बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इस वक्त पाकिस्तान की सारी ख़बरें एक मरतबा फिर इमरान खान साहब के आसपास घूम रही हैं और ऐसे में इमरान खान साहब का अपना जो स्टेटमेंट है वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। इमरान खान साहब ने कुछ बड़ी अहम चीज़ें की हैं और कही हैं। उन्होंने जो कुछ कहा इसके असरात आने वाले दिनों में सियासत के ऊपर होंगे। इमरान खान साहब ने क्या कहा पहले आप ये देख लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ कि मेरे पास क्या ख़बर है इमरान खान साहब के हवाले से। इमरान खान साहब ने मुख्तलिफ जगहों पे रिपोर्ट हुआ है और जो रिपोर्ट हुआ है वहीं से मैं आपको पढ़ के बताता हूँ कि एक्चुअली इमरान खान साहब क्या कहना चाह रहे हैं और उन्होंने कहा क्या है और बाहर खबर क्या आई जेल से। इमरान खान साहब ने कहा कि वो अपनी लीडरशिप के रवैये पर हैरान है। वो क़यादत पर अदम एतमाद नहीं कर रहे, लेकिन हैरानी उन्हें ज़रूर है कि बाहर सब खुशी खुशी रह रहे हैं। इमरान खान साहब ने अडयाला जेल में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की और उसके दौरान उन्होंने कहा कि अखबार में छपी खबरों से ऐसा तासुर मिल रहा है कि बाहर दोस्ताना माहौल चल रहा है। खबरों से पता लग रहा है जैसे कुछ हुआ ही नहीं। मैं अपनी लीडरशिप के रवैये पर हैरान हूँ। मैं क़यादत पर अदम एतमाद नहीं कर रहा, लेकिन हैरानी है कि बाहर सब खुशी खुशी रह रहे हैं। मुझे मालूमात मिली हैं कि बाहर सब गुडी गुडी चल रहा है। इमरान खान ने कहा कि 5 दिसंबर को ATC समाअत के दौरान कारकुनों ने बताया कि गोलियां चली और लाशें गिरी। मुझे उमर अयूब ने कंफर्म किया। उसका बयान भी है कि हमारे 200 लोग लापता हैं। मैंने पार्टी को बताया है कि जो लोग लापता हैं उनकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर डालें। उन्होंने कहा कि ऐनी शाहिदीन ने गोलियां चलते लोगों को गिरते खुद देखा है। डी चौक में लाइट्स बंद करके ऑपरेशन क्लीन अप किया गया। डी चौक का सानिया इतना बड़ा है कि लोग सदियों तक नहीं भूलेंगे। मुझे तवक्को थी कि इस मामले को पार्लियामेंट में जोर से उठाया जाएगा। अच्छा, ये इसको पहले आप यहां तक रोक लें। इमरान खान साहब ने आगे का कहा वो मैं आपको बाद में बताता हूं, लेकिन मामला ये है कि इमरान खान साहब की जो पार्टी की क़यादत है उसने मुकम्मल तौर पे मायूस किया है। आज 13 दिसंबर है और 26 नवंबर की रात को सानिया हुआ था। 17 दिन गुजर गए, इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की FIR का कोई मतन, FIR करवाना तो दूर की बात है, पुलिस स्टेशन तक चलकर जाना तो दूर की बात है। ये लोग कौमी असम्बली में रोज़ाना जाते हैं, सेनेट में रोज़ाना जाते हैं, लेकिन इन्हें कोई कुछ कहता नहीं है। आप ये अंदाज़ा कर लें कि मैं क्योंकि वो मौक़िफ़ नहीं ले रहा जो रियासत इस वक्त चाहती है। रियासत दबा के अपनी मर्ज़ी की बात कहलवाना चाहती है। मैं वो बात नहीं कह रहा तो मैं कहाँ, मैं इस्लामाबाद जाने का ख्वाब भी नहीं देख सकता, अपने घर जाने का भी नहीं सोच सकता हूँ। यानी ऐसी खुआरी काट रहा हूँ और बहुत सारे और लोग भी काट रहे हैं, उनको परवाह नहीं है, मैं को गिनवा नहीं रहा, लेकिन मैं ये बात कर रहा हूँ कि ये लोग फिर कैसे फिर रहे हैं, ये लोग कैसे हर जगह पे जा रहे हैं। कंप्रोमाइज़, उन्होंने सिस्टम के साथ कंप्रोमाइज़ किया है, इसीलिए वो हर जगह पे आज़ादी के साथ घूम फिर रहे हैं। और कंप्रोमाइज़ अब मैं नहीं कह रहा, इमरान खान साहब खुद कह रहे हैं कि गुडी गुडी चल रहा है। जो खबरें मेरे तक पहुँच रही हैं उनके मुताबिक तो ऐसा लगता है कुछ हुआ ही नहीं, हालांकि इतना बड़ा सानिया हो गया। इमरान खान साहब ने क्या कुछ कहा था अभी तक जो पार्टी लीडरशिप ने उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया, मैं आपको एक एक करके गिनवा देता हूं। इमरान खान साहब ने कहा था मुकदमा दर्ज करवाना है। अभी तक मुकदमा दर्ज करवाना तो दूर की बात है, किसी जगह पे ये पेश ही नहीं किया गया, कोई मतन सामने नहीं आया, कोई तहरीर सामने नहीं आई। FIR लिखने की जरूरत नहीं की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने। क्यों नहीं की वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, इसके पीछे क्या चल रहा है। इमरान खान साहब ने लापता अफराद के हवाले से जो भी अहकामात दिए अभी तक कोई अमल दरामद नहीं किया गया। और लापता अफराद के हवाले से एक लिस्ट वैसे मार्केट में सर्कुलेट कर रही है और उसको खैबर पख्तूनख्वा से जोड़ा जा रहा है कि उनकी जो खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत है या वज़ीर आला हाउस है, वहाँ से वो लिस्ट जारी हुई है और उस लिस्ट के अंदर कोई 140 के करीब नाम अभी तक सामने आए हैं खैबर पख्तूनख्वा से, लेकिन किसी का ID कार्ड नहीं है, किसी का एड्रेस और बाकी चीज़ें नहीं है। तो एक मुबहम किस्म की लिस्ट आई है, उसमें मुकम्मल तफसीलात नहीं है। 17 दिन गुजरने के बावजूद लोगों की तस्वीरें अभी तक नहीं आई। इमरान खान साहब ने कहा सोशल मीडिया पे फोटोज लगाओ भी जो बंदे लापता हैं, कि बंदा नहीं मिल रहा, जिंदा है मुर्दा क्या हुआ इसके साथ, तो वो भी नहीं किया गया। अभी तक इसके ऊपर किसी किस्म का एक्शन नहीं हुआ, कोई डाटा प्रोवाइड नहीं किया जा रहा, ना खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से और ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। तो ये कंप्रोमाइज़ है, इमरान खान साहब को इसकी समझ आ रही है। इमरान खान साहब ने कहा कि अब हैरत हो रही है ये जो कुछ भी हो रहा है, और इमरान खान साहब को हैरत होनी ही चाहिए क्योंकि उन्होंने बड़ा एतमाद करके इन लोगों को इलेक्शन में खड़ा किया, इन लोगों को बड़े बड़े ओहदे दिए, इन लोगों को बड़ी बड़ी पोजीशंस दी, इनको खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनी तो वहाँ पे बड़े बड़े ओहदे दिए, लेकिन ये लोग इमरान खान साहब को लगातार मायूस कर रहे हैं।
ابھی تک نہ تو لاپتہ افراد کے حوالے سے عدالت سے رجوع کیا گیا، نہ تو ایف آئی آر درج کروائی گئی، نہ ہی سی سی ٹی وی فوٹیج کو محفوظ کرنے کا کوئی قدم اٹھایا گیا۔ یہ وہ اہم چیزیں ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو کرنی تھی، لیکن ان کی کمپرومائزڈ قیادت نے ان میں سے کوئی کام نہیں کیا، بلکہ عمران خان صاحب نے جو موقف اپنایا سول نافرمانی کی تحریک کا، اور بقول عمران خان صاحب کے ان کے پاس اب کوئی آپشن نہیں ہے۔ یعنی علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ اب وہ کیا کریں، دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا، ہر چیز چھین لی گئی ہے، عمران خان صاحب یہ نہیں کرنا چاہتے، لیکن جب حکومت اور سسٹم مانتا ہی نہیں ہے تو ان کے پاس اس کے علاوہ چارہ کوئی نہیں بچا کہ وہ اوورسیز پاکستانیوں کو اور پاکستانیوں کو کہیں کہ سول نافرمانی تحریک کی طرف آ جائے۔ یہ چیز حکومت کے اوپر دباؤ تو بہت ڈال رہی ہے، کیونکہ حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کو کہا کہ اگر مذاکرات کرنے ہیں تو پھر آپ سول نافرمانی کی تحریک کی کال واپس لیں اور آئیں بیٹھے مذاکرات کرتے ہیں۔ حکومت ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے ٹائم گین کرنا چاہتی ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف اگر ایف آئی آر کے لیے ایک درخواست دے دے گی عدالت میں، یا ایف آئی آر کے لیے درخواست پہلے پولیس اسٹیشن میں پھر عدالت میں لے کر جائے گی، تو حکومت یہ کہے گی جناب آپ ہمارے وزیر اعظم پہ ایف آئی آر بھی کروانا چاہتے ہیں اور ہمارے ساتھ مذاکرات بھی کرنا چاہتے ہیں۔ یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ نہیں چل سکتی، تو یہ چلنا ایسے ہی ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ نے جا کے سول نافرمانی کی تحریک چلانی ہے، پی ٹی آئی نے باہر آ کے کمیٹی بنا دی، چلانی ہے کہ نہیں چلانی ہے۔ اس وقت عمران خان صاحب کو پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پارٹی کے اوپر ان کا کنٹرول، ورکر کے اوپر تو ان کا پورا کنٹرول ہے، لیکن پارٹی کے اندر جتنے لوگ ہیں ان کے اوپر عمران خان سے زیادہ کنٹرول نظام کا ہے۔ سسٹم پارٹی کے اندر موجود لوگوں کو زیادہ کنٹرول کر رہا ہے۔ میں آپ کو بھی ثابت کر دوں گا، اور میں بہت ساری ایسی چیزیں جانتا ہوں، میں بتاؤں گا تو مصیبت پڑ جائے گی بہت سارے لوگوں کو، اور بتاؤں گا انشاءاللہ۔ اب عمران خان صاحب نے کہا ہمارے مطالبات بڑے سیدھے ہیں، جوڈیشل کمیشن بنائیں اور لوگوں کو رہا کریں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں آخری سٹیج پر دھکیلا گیا، ہمارے لوگوں کو ابھی تک 9 مئی کے کیسز میں گرفتار کیا جا رہا ہے، میرے خلاف ایک کیس ختم ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہو جاتا ہے، اس پر سخت رد عمل دینا چاہیے، پارٹی کو پرواہ نہیں ہوتی۔ عمران خان صاحب کے اوپر 1 2 3 4 5 6 کیسز پہ کیسز چل رہے ہیں، پارٹی کو فکر ہی نہیں ہے۔ حالانکہ نواز شریف کے اوپر ایک کیس ہو جاتا تھا نا، یا ایک پیشی ہوتی تھی، تو وہ قیمت ادا کرنی پڑتی تھی پورے نظام کو اس کی۔ پی ایم ایل این اتنے زبردست طریقے سے نواز شریف کے دفاع کے اندر سامنے آتی تھی، لیکن پاکستان تحریک انصاف میں ورکر عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، عوام کی اکثریت عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، لیکن عمران خان صاحب کی جو لیڈرشپ باہر موجود ہے، جس کو عمران خان صاحب نے خود چنا، اس کو بہت محنت کے ساتھ کمپرومائز کروا دیا گیا ہے، یا خاموش کروا دیا گیا ہے، یا ڈسکریڈٹ کر دیا گیا ہے، یا روپوش کروا دیا گیا ہے، اور جو نہیں ہے تو باقی گرفتار کروا دیے گئے ہیں۔ تو بڑی مشکلات ہیں عمران خان صاحب کے لیے، انہیں باہر آنا پڑے گا اپنی پارٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ اگر وہ اندر رہیں گے تو وہ کچھ کر نہیں پائیں گے۔ یہ چیزیں اب مجھے دکھائی دے رہی ہیں سمپل۔ اچھا، اس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ 26ویں ترمیم کے ذریعے عدلیہ کو کنٹرول کیا گیا، لوگ احتجاج کرتے ہیں تو ان پر گولیاں چلاتے ہیں، اس ملک کا واحد حل اب انقلاب ہی ہے، یہ بھی عمران خان صاحب نے کہا۔ پھر عمران خان نے کہا کہ 15 دسمبر کو یوم سوگ منائیں گے، اگر مطالبات نہ مانے گئے تو سول نافرمانی کی تحریک کی طرف جانا پڑے گا۔ انہوں نے سول نافرمانی کے علاوہ ہمارے لیے کوئی رستہ نہیں چھوڑا۔ سول نافرمانی کی تحریک کے دوران ترسیلات زر پاکستان نہ بھجوانے کی مہم تگڑی ہوگی، یہ عمران خان صاحب کا اندازہ ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ جنرل فیاض حمید سے میری جتنی ملاقاتیں ہوئیں وہ جنرل باجوہ کی اجازت